अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। ये मेरे सामने जो आप साइकिल देख रहे हैं, इस पर मट्टी लगी है, ये जंग आलूद है, ये गर्द आलूद है। इसके साथ आप ये बाइक देख सकते हैं जो कि 2013 मॉडल है। इस पर भी जिस तरीके से मट्टी और गर्द लगी हुई है, इसके बिल्कुल साथ एक करोला गाड़ी देख रहे हैं जो कि 2015 में 10,50,000 रुपए की ली गई। इसके बिल्कुल साथ एक आप गाड़ी देख रहे हैं मर्सिडीज बेंज S500। पाकिस्तान की तारीख में सिर्फ 2 गाड़ियां ही आई हैं जिसकी कीमत 8.5 करोड़ रुपए थी और इस वक्त डॉलर रेट बढ़ने से, इंपोर्ट रुकने से इसकी कीमत 13.5 करोड़ रुपए हो चुकी है। इसके साथ साथ पीछे आप 7 वीगो डाले देख सकते हैं, 6 V8 गाड़ियां देख सकते हैं, 4 प्राडो देख सकते हैं, 3 फॉर्चूनर देख सकते हैं, जबकि 3 से 4 आपको महंगी विंटेज गाड़ियां नजर आ रही हैं। मैं किसी शोरूम पर मौजूद नहीं हूँ बल्कि एक ऐसे पाकिस्तानी के पास मौजूद हूँ जिसने उस साइकिल से 2013 में सफर स्टार्ट किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह उसके पास अपनी ये तकरीबन 2 दर्जन से ज्यादा गाड़ियां हैं जिसकी मालियत तकरीबन 90 करोड़ से 1 अरब रुपए के करीब बनती है। ये हैं चौधरी औरंगजेब साहब और ये है उनका बेटा हसन जो कि स्पेशल चाइल्ड है। इनका ये कहना है कि जब इसकी पैदाइश मेरे घर में हुई तो अल्लाह ताला ने मुझे नवाजना शुरू कर दिया। ये सन 2000 में उकाड़ा से चले और लाहौर पहुंचे। इनके पास यहाँ रहने के लिए छत नहीं थी। पहली रात इन्होंने फुटपाथ पर गुजारी। लिबर्टी चौक पर शेल के पंप की बैक साइड पर आपको यमी 36 एक आइसक्रीम पॉलर, जो लोग जाते थे वहाँ पर उनको पता होगा, ये शख्स वहाँ पर एज अ वेटर काम किया करता था। उसके बाद इन्होंने मुख्तलिफ फैक्ट्रियों में काम किया, कहीं एज अ क्लर्क काम किया, फिर इस काबिल हुए कि ये तमाम का तमाम फार्म हाउस और ये तमाम बड़ी गाड़ियां खरीद सके। अल कबीर टाउन जो राइविंग रोड पर वाक़या सोसाइटी है, ये उसके ओनर भी हैं। अल्लाह ताला ने इनको इतना दिया है कि ये 8,000 लोगों को दिन में खाना खिलाते हैं जिसका मंथली एक्सपेंस 8 करोड़ रुपए बनता है। एम्बुलेंसेज और अगर आप मुख्तलिफ सरकारी हॉस्पिटल्स में जाते हैं जहाँ दूर दराज से लोग आते हैं, उनके लिए नाश्ते, लंच और डिनर जिसमें बकरा, मछली, बीफ और बेहतरीन किस्म की सब्जियां और दालें बेहतरीन कुक जिनको बनाते हैं उनको खिलाया जाता है। बच्चे से इतना प्यार करते हैं, सिर्फ 24 घंटों में 3 से 4 घंटे सोते हैं। सुबह 8 बजे से लेकर 11 बजे तक बच्चे को गोद में पकड़ के रखते हैं क्योंकि इसकी जो कंडीशन है वो ऐसी है कि इसको व्हील चेयर पे नहीं बिठाया जा सकता, किसी चेयर पे नहीं बिठाया जा सकता। लेकिन कहना यही है, अल्लाह ने जब मुझे इसको मेरी गोद में दिया, ये मेरे आंगन में आया तो मेरे आंगन में गाड़ियां भी आ गई, मेरे आंगन में दौलत भी आ गई, मेरे आंगन में शोहरत भी आ गई। इमरान खान साहब से इनकी 2 से 4 दिन पहले मुलाकात हुई। शाह महमूद कुरैशी साहब भी वहाँ पर मौजूद थे जिसमें इन्होंने बाकायदा तौर पर PTI में शमूलियत का ऐलान किया। कहना यह था कि ये तमाम के तमाम पैसे इनकी मेरे पास कोई वक़्त नहीं है, मेरा बेटा मेरी दौलत है। इस बच्चे ने तो आपकी जिंदगी में 4 चांद लगा दिए। लोग तो इस तरह के बच्चों को ऑन भी नहीं करते सही तरीके से। आपके क्या जज्बात है? ये अल्लाह ताला के फैसले होते हैं और मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह ताला किसी भी तरह की जो ड्यूटी होती है, जो सख्त ड्यूटी होती है, वो अपने बेहतरीन बंदों को देता है। अल्लाह ताला की ये भी मुझ पे करम नवाजी है कि इस बच्चे की खिदमत के लिए अल्लाह ने मुझे चुन लिया। मेरी मिसेज भी मुझे ये कहती है कि अल्लाह का शुक्र है कि हमारे घर में पैदा हो गया है और हमें इसका खिदमत करने का मौका मिला है। सैड नहीं होते कि ये स्पेशल है, आप नहीं होंगे इस दुनिया में तो इसका क्या बनेगा, ये खौफ आता है? नहीं नहीं, ऐसा कभी खौफ नहीं आता क्योंकि मेरा अल्लाह पे बहुत तवक्कल है जी। जिस अल्लाह ने मुझे पैदा किया है, जिस अल्लाह ने पूरी कायनात को पैदा किया है, वो अल्लाह ही मुसब्बिबुल असबाब है और अल्लाह ताला की दी हुई ड्यूटी को बड़ी खुश दिली से एक्सेप्ट किया हुआ है। और ये बच्चा हमारी कायनात है, हमारा इसी के साथ दिल लगा हुआ है। ये साइकिल आपकी 2013 की है। साइकिल के बाद आपने ये करोड़ों रुपए की गाड़ियां ली। साइकिल की क्या स्टोरी है? और 2000 में जब लाहौर आए थे तो छत भी नहीं थी, वो क्या स्टोरी है, वो भी हमारी ऑडियंस के साथ शेयर करें। जब मैं लाहौर आया था, ना तो रहने के लिए छत थी, ना समझ लें कि कुछ घर में अपना गुजारा करने के लिए कोई माशी मामलात नहीं थे। मुझे पैदल जाना पड़ता था अपनी ड्यूटी पे। तो ये भी मैंने अल्लाह से दुआ करके तो खरीदी थी। आज 500 अरब रुपए के मालिक हैं। पहले जॉब कौन सी थी जो आप कर रहे थे? रेस्टोरेंट के ऊपर जी मैं बैग फिलिंग पे मेरी ड्यूटी होती थी, जहाँ पे मतलब कि ऑर्डर्स को प्रीपेयर करके तो आगे सर्विंग के लिए भेजा जाता था। इसके अलावा भी मैंने बेशुमार जॉब्स की हैं, लेकिन कोई भी काम छोटा नहीं होता। मैंने यमी 36 पर भी काम किया और इसके अलावा मैंने 2-3 और रेस्टोरेंट्स पे भी काम किया। उसके बाद मैंने एक फैक्ट्री में भी मुलाजमत
تجارت کی. اس کے بعد میں ایز اے کلرک ایک فیکٹری میں رہا اور اس کے بعد پھر میں نے کچھ عرصہ گورنمنٹ کی جاب بھی کی. سائیکل اور یہ موٹر سائیکل کیوں نہیں بیچی ابھی تک؟ یہ کرولا بھی ابھی تک موجود ہے. اب تو اللہ تعالیٰ نے اتنا نواز دیا. کوئی بھی انسان کوئی بھی چیز جو میری زندگی میں آتی ہے مجھے اب یوں سمجھ لے کہ اس سے پیار ہو جاتا ہے. پرانی چیزیں جنہوں نے مشکل وقت میں میرا ساتھ دیا ہے میں ان کو دیکھتا ہوں تو میں اپنی اس وقت کو یاد کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کہاں سے کہاں تک پہنچایا. تو آپ نے پرانے دوست بھی نہیں چھوڑے ہوں گے؟ جی الحمدللہ بالکل ایسی ہے جی. میرے کلاس فیلوز میرے ٹیچرز جتنے بھی بچپن کے دوست اور میرے وہ کلیگز جو ایون کہ میرے ساتھ کام کرتے تھے چھوٹی چھوٹی جابز کرتے تھے میرے ہی ادارے میں میرے ساتھ کام کر رہے ہیں. واہ، یعنی کہ ان لوگوں کو بھی آپ نے اپ گریڈ کر دیا. جی الحمدللہ. 7 ڈالے ہیں، یہ V8 ہیں، یہ فارچونرز ہیں، ونٹیج گاڑیاں ہیں، مرسیڈیز ہیں. ان کے جھولے کون لیتا ہے؟ جتنی بھی گاڑیاں ہیں یہ میرے بزنس پرپس کے لیے ہیں. میرا الحمدللہ پاکستان میں بھی بزنس ہے. پاکستان کے ساتھ ساتھ 5 بڑے اعظموں میں میرا بزنس ہے. امریکہ میں، افریقہ میں، جاپان میں، دبئی میں اور یورپ میں. کم عرصے میں آپ نے اتنی ترقی کی، کبھی سوچا تھا؟ سوچا ضرور تھا جی. میرے دل میں ہمیشہ خیال رہتا تھا جب ہم کلاس میں پڑھتے تھے بچے تھے چھوٹے اسکول میں تو جب ٹیچر پوچھتے تھے کہ آپ کیا بننا چاہتے ہیں تو میں ایک ہی بات کہتا تھا کہ سر میں ایسا چاہتا ہوں کہ میں ایسا کچھ کام کروں کہ میں ہمیشہ لوگوں کے دلوں میں زندہ رہوں. خواب تو ایسے تھے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اپنے ملک کو لیڈ کریں گے، اپنی پوری امت مسلمہ کو لیڈ کریں گے. عمران خان صاحب سے بھی ملاقات ہوئی، کچھ ذرائع نے ہمیں بتایا، آپ نے انہیں بتایا کہ میں 500 ارب روپے کا مالک ہوں. تو خان صاحب کا آگے سے کیا جواب تھا؟ خان صاحب نے پوری دنیا دیکھی ہوئی ہے. خان صاحب کے لیے پیسہ دولت یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی ہیں. اصل محب وطن پاکستانی کوئی ہو تو ان کو اٹریکٹ کرتا ہے. ان کو اصل میں وہ چیز اٹریکٹ کی کہ میں نے یہ اتنا سفر اتنے بڑی امپائر جو کھڑی کی تو میرا سفر کہاں سے شروع ہوا. جب انہوں نے یہ سنا کہ میں سیلف میڈ ہوں اس پہ انہوں نے مجھے بہت اپریشیٹ کیا. فیوچر میں جو ہے پاکستان کو سرو کرنے کا بھی ابھی ارادہ رکھتے ہیں، اکاڑا سے الیکشن بھی لڑ رہے ہیں سنا ہے. میں ڈسٹرکٹ اکاڑا NA 137 سے الیکشن لڑ رہا ہوں اور مجھے پاکستان طریقے انصاف کی طرف سے ٹکٹ ملا ہے. عمران خان صاحب نے خود دیا ٹکٹ جی. انشاءاللہ تعالی جب تک سانس ہے جب تک زندگی ہے اپنے تن من دھن جان و مال کے ساتھ خان صاحب کا ساتھ دیں گے اور اس پاکستان کو ایک حقیقی آزاد اور خود مختار پاکستان بنائیں گے. خود تو آپ نے سائیکل بھی بڑی مشکل سے لی، بائک بھی مشکل سے لی، کبھی ٹھنڈی گاڑی میں بیٹھنے کا تصور نہیں ہوگا، لیکن بچے کی پیدائش کے بعد 13 کروڑ روپے کی آج آپ کے پاس گاڑی کھڑی ہے. تو یہ سب کچھ اسی کا ہی ہے، اسی کی تو فعل ہی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس بچے کی وجہ سے بہت ساری چیزیں ایسی جس کے لیے لوگ بہت زور لگا کے کام کرتے ہیں. ہمارے بزنس میں بہت سارے NOCs میٹر کرتے ہیں. ہمارے بزنس کے اندر بہت ساری ایسی فارمیلٹیز ہوتی ہیں جس کے لیے بہت تگدو کرنی پڑتی ہے. لیکن آپ بلیو کریں کہ سم ٹائم میں سو رہا ہوتا ہوں اور صبح اٹھتا ہوں تو مجھے پتا چلتا ہے کہ میرا وہ کام ہو گیا ہے. جب میں ساری رات اپنے بیٹے کو اٹھاتا ہوں سو جاتا ہوں اس کی خدمت کرنے کے بعد تو میرا کام اللہ پاک ہے. ملازم بھی تو رکھ سکتے ہیں، خود کیوں کرتے ہیں؟ جو ماں باپ کیئر کر سکتا ہے وہ ملازمین تو نہیں کر سکتے. میرا اپنا ہی دل نہیں کرتا، میری مسز کا بھی دل نہیں کرتا تو ہمارا اپنا بھی اس کے ساتھ دل لگا ہوا ہے. تو ہم نے 5000 ملازم رکھے اور خود اس کے ملازم بنے بیٹھے ہیں. اچھا لگتا ہے؟ بالکل ہم اسی کے ملازم ہیں جی اور یہ ہمارا باس ہے بلکہ بگ باس ہے. پاکستان کی تاریخ میں اتنے قلیل وقت میں اتنی زیادہ ترقی پانے والا یہ شخص چودھری اورنگزیب ہے جو کہ سیاست کے میدان میں PTI کے پلیٹ فارم سے اکاڑا سے الیکشن لڑنے کے لیے جا رہا ہے. ان کے ٹیکس ریٹرنز، ان کی FBR اور ان کے تمام تر جو ٹیکس کے محصولات کے معاملات ہیں وہ پورے ہیں. یہی وجہ ہے کہ یہ ڈنکے کی چوٹ پر کہتے ہیں کہ جس نے جو کچھ دیکھنا ہے وہ آئے، ہماری آڈٹ کمپنی اس کو ایچ اینڈ ایوری تھنگ پرووائڈ بھی کرے گی. یہ پازیٹیو فیس آف پاکستان ہے جو کہ اپنے بچے کے لیے اور خاص طور پر ان تمام لوگوں کے لیے جو CP چائلڈز ہیں، جو اسپیشل چائلڈز ہیں، ان کے والدین اپنے بچوں کی طرف توجہ نہیں دیتے. 2 ملازمین یا ان کے لیے ٹینڈر رکھ دیتے ہیں. یہ رکھ بھی سکتے ہیں، افورڈ بھی کرتے ہیں، لیکن اصل جو ماں باپ کی پرورش بچوں کے اندر گھلنی چاہیے یہ ان کو گھول گھول کر پلا رہے ہیں. پھر بچے بھی کیوں نہ بڑے ہو کر صادق امین اور باپ کے فرما بردار بنیں گے. اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان. اللہ حافظ.